پوچھتے ہو میرے آقا پوچھتے ہو میرے آقا کی تجلی کہ پوچھتے ہو میرے آقا کی تجلی کیا ہے پوچھتے ہو میرے آقا پوچھتے ہو میرے آقا کی تجلی کیا ہے پوچھتے ہو میرے آقا کی تجلی کیا ہے تم ہی بتلا خدا کی تم ہی بتلا خدا کی یہ خدائی جائیے گھر جائیے کتنے پریشان کر رہے ہیں پریشان ہے میں جانتا ہوں آپ لوگوں سے کچھ کھلے والا نہیں ہے کہ آپ لوگوں کو نیند آ رہی ہے سو جائیے پریشان نہ ہوئیے بچوں اب تم لوگ بول رہے ہیں تم لوگ جہاں رہتے ہو ایک ہنگامہ رہتا ہے پوچھتے ہو میرے آقا کی تجلی پوچھتے ہو میرے آقا پوچھتے ہو میرے آقا کی تجلی کیا ہے تم ہی بتلاؤ خدا کی یہ خدائی کیا ہے تم ہی بتلا تو خدا کی اور یہ شعر پڑھا اب میں جو شعر پڑھنے جا رہا ہوں اللہ کے بہت سارے باپ بیٹھے ہیں بہت سارے دوست بیٹھے ہیں بہت سارے احباب بیٹھے ہیں بہت سارے بزرگ بیٹھے ہیں اگر چاہے نوجوان ہو چاہے جوان ہو چاہے ادھیڑ ہو چاہے بوڑھا ہو کوئی بھی ہو اگر اس شعر کو سن کے سبحان اللہ نہ کہہ سکے تو اس کو مر جانا چاہیے سبحان اللہ میں بہت بڑا دعویٰ کر رہا ہوں بہت بڑی بات ہے یہ دعویٰ ہے یہ دعویٰ ہے جی دلیل شعر پوچھتے ہو میرے آقا مار دیتے ہیں یا مر جاتے ہیں ان کی خاطر مار دیتے ہیں یا مر جاتے ہیں ان کی خاطر مار دیتے ہیں یا مر جاتے ہیں ان کی خاطر بات سرکار کیا جائے بات سرکار کیا جائے تو ہستی ہے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت سرکار کی آمد مولا کی آمد سرور کی آمد رہبر کی آمد سب قوم میں بولو سب قوم میں بولو ایک سے محبت پیار محبت
बस्ती करिया करिया बस्ती बस्ती करिया करिया इल्म का दरिया फैज का दरिया हम सबके बख्शिश करिया कौन बना मेहमान काबा नारे तकबीर नारे रिसालत। मैंने कहा था मर जाना चाहिए, क्या बात है, वाह वाह वाह, मैंने कहा था मर जाना माशाअल्लाह, चाहिए, है ना? अब मैं कहता हूँ मर जाइए, क्या मैं कहता हूँ मर जाइए, क्या बात, शेर ही ऐसा है। माशाअल्लाह, सुभान मर जाइए कि देख लेने दो नकीरो जरा जी है कि उन्हें देख लेने दो नकीरो जरा जी है कि उन्हें मर के पहुँचा हूँ यहाँ, इतनी भी मर के पहुँचा हूँ यहाँ, इतनी भी जल्दी। नारे तकबीर, नारे रिसालत, जश्न गौसुल वरा कॉन्फ्रेंस, अज़मते मुस्तफ़ा जनाब असद इकबाल कलकत्तवी, अवाम अहले सुन्नत, नारे तकबीर, नारे रिसालत। माशाअल्लाह, सुभान अल्लाह। मर के पहुँचा हूँ यहाँ, इतनी भी जल्दी क्या है। हज़रात, आपको खुश होना चाहिए, एक बहुत बड़ी खुशखबरी है आपके लिए। असद भाई इतने दिन से शायरी कर भी रहे हैं और पढ़ भी रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह, लेकिन मौके तो कई बार फराहम हुए हैं, लेकिन आज आपके शहर से एक बड़ा ऐलान हज़रत मौलाना महताब आलम साहब क़िबला जमई की जानिब से हो रहा है, जिसका इजहार हज़रत मौलाना मुफ्ती शमशाद साहब ने मुफ्ती शहजाद साहब क़िबला ने आने के वक्त किया था। हज़रत मौलाना मुफ्ती शहजाद साहब ने भी इशारा किया था, और मैं भी बताऊं वो ऐलान क्या है, अगर आपको सुन करके अच्छा लगे तो नारा लगा देना। माशाअल्लाह। रज़ा टूर एंड ट्रेवल्स की जानिब से शायर इस्लाम अली जनाब महब कबीर जनाब असद इकबाल साहब क़िबला कलकत्ती को रज़ा टूर एंड ट्रेवल्स की जानिब से इनके जाने का इंतज़ाम मेरी तरफ से रहेगा। अब तारीख हजरत के हुक्म पर होगी इंशाअल्लाह, और साथ ही साथ हमारे मुफ्ती साहब मुफ्ती शहजाद साहब क़िबला, उनको भी रज़ा टूर एंड ट्रेवल्स की जानिब से उम्रे का पैगाम मेरी तरफ से मैंने मुफ्ती साहब को कह दिया है, उनके तारीख के हिसाब से उनको भेजा जाएगा। साथ ही साथ हमारे मुहिब ग्रामी बिरादर अकबर आली जनाब साजिद रजा साहब सुल्तानपुरी साहब को भी हमारी तरफ से उम्रे का पैकेज मैं देता हूँ इंशाअल्लाह। साजिद भाई को जब टाइम मिलेगा तो उस टाइम पर इनको भी भेजा जाएगा इंशाअल्लाह। माशाअल्लाह, नारे तकबीर, नारे रिसालत, जश्न गौसुल वरा कॉन्फ्रेंस, नारे तकबीर, नारे रिसालत। हकीकत बात है, ये इश्क मोहब्बत की बातें हैं जो महताब साहब ने किया। अल्लाह जज़ाए खैर अता फरमाए इंशाअल्लाह ताला। जिन जिन नामों का ऐलान किया है मुफ्ती साहब क़िबला, मुफ्ती शहजाद साहब, असद भाई और गुनहगार को भी उन्होंने शामिल किया उस फहरिस्त में, अल्लाह कबूल फरमाए। वही कहते हैं ना, दिले बिस्मिल संभलता है मदीना याद आता है, कोई जब नात पढ़ता है मदीना याद आता है। बुला लो या रसूल अल्लाह, बुला लो या हबीब अल्लाह, दिले साजिद ये कहता है मदीना याद आता है। बुला लो या रसूल अल्लाह, बुला लो या हबीब अल्लाह, दिले साजिद ये कहता है मदीना याद आता है। चलो मिलकर करें चर्चा नबी के शहर का लोगो, सुकूने कल्ब मिलता है मदीना याद आता है। सुबह हज़रात, ये मेरी अपनी है, सरकार भी याद फरमाए, माशाअल्लाह, सरकार किसे याद फरमा ले क्या नसीबा ही नहीं बनी माशाअल्लाह। अब देखिए, सरकार अपने दर पे बुला ले, यही बहुत बड़ी बात है, बहुत बड़ी बात है।
اب میں یہ سوچ رہا ہوں مدینہ شریف تو جائیں گے انشاءاللہ، ہم بھی جائیں گے انشاءاللہ، آپ بھی جائیں گے۔ پوچھئے ان سے جو آئے ہیں مدینہ رہ کر، پوچھئے ان سے جو آئے ہیں مدینہ رہ کر، شہر سرکار دو عالم سے جدائی کیا ہے، شہر سرکار دو عالم سے جدائی کیا ہے، پوچھتے ہو میرے آقا کی تجلی کیا ہے، پوچھتے ہو میرے آقا، بن کے دیکھو تو شہنشاہ ہے مدینہ کے غلام، بن کے دیکھو تو شہنشاہ ہے مدینہ کے غلام، تب سمجھ آئے کیا ہے، تب سمجھ آئے گا یہ سب شاہی کیا ہے، تم ہی بتلاؤ خدا کی یہ خدائی کیا ہے، تم ہی بتلاؤ لبوں پہ یہ خاموشی کیا ہے۔ اور یہ شعر حاضر کرتا ہوں ملازہ فرمائے، دادا ایک شعر حاضر کرتا ہوں، دیکھیں بہت اچھا سوال۔ جب چلی ہے دری تلوار فضا میں سن سے، جب چلی ہے دری تلوار فضا میں سن سے، تب سمجھ آیا کہ اسلام، تب سمجھ آیا کہ اسلام کی آندھی کیا ہے، آیا کہ اسلام کی آندھی کیا کہ ہے، اسلام کی آندھی کیا ہے، پوچھتے ہو میرے آقا، عشق سرکار میں ٹپکا ہے جو آنسو بن کے، عشق سرکار میں ٹپکا ہے جو آنسو بن کے، اس کے آگے تو بتا قیمت موتی کیا ہے، اس کے آگے تو بتا قیمت موتی کیا